बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सच न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान अफेयर्स और मैं हूं आपके साथ काशिफ रज़ा। गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल के हवाले से हम हमेशा से बात करते आए हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान का सबसे अहम जो मसला है वो आइनी हैसियत का है। जब तक गिलगित बल्तिस्तान को आइनी हैसियत नहीं मिलती तब तक गिलगित बल्तिस्तान को वो हकूक़ नहीं मिल सकते जिनकी हमेशा से बात की जाती है। लेकिन उसके बावजूद गिलगित बल्तिस्तान में तरक्की होती है या नहीं होती ये अलग सवाल है। गिलगित बल्तिस्तान को आइनी हैसियत मिलती है या नहीं मिलती वो अलग बहस है। लेकिन अगर गिलगित बल्तिस्तान पर तवज्जो दी जाए तो गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की से पूरे पाकिस्तान को संभाला मिल सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान में इक्तदार में है। इससे पहले नून लीग इक्तदार में थी, उससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इक्तदार में थी। तीनों जमातें अब दावा तो करती रहीं कि जी गिलगित बल्तिस्तान को आईनी हैसियत मिलेगी, लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देखते हैं कि इस दावे पर पूरा उतरती या नहीं उतरती। एक तो हम इस पर बात करेंगे कि अभी आईनी हैसियत का जो मामला था वो कहां तक पहुंचा है। दूसरी तरफ हम ये बात करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब बजट अनाउंस किया उसके बाद वहां पर जो फंड्स की तकसीम का हमेशा से मामला रहा है और वहां पर जो प्रोजेक्ट हैं उनके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बेहतर तरीके से काम कर रही है नहीं कर रही, और गिलगित बल्तिस्तान में जो सैरो सियाहत का शोबा है उसको किस तरह से जो है वो तरवीज दी जा सकती है, किस तरह से उस पर तवज्जो दी जा सकती है। और बहुत सारे मसाइल हम डिस्कस करेंगे गिलगित बल्तिस्तान को। ना सिर्फ मसाइल हल करेंगे, मसाइल डिस्कस करेंगे, बल्कि मसाइल को किस तरह से हल किया जा सकता है इस पर भी बात करेंगे। स्टूडियोज में मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इकबाल साहब, साबिक वजीर रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। और टेलीफोन लाइन पर मुझे ज्वाइन किया जमील अहमद साहब ने, जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के और साबिक डेप्यूटी स्पीकर भी रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया जमील साहब आपके वक्त का भी। डॉक्टर साहब आपसे आगाज कर लेते हैं। गिलगित बल्तिस्तान का डॉक्टर साहब सबसे अहम मसला, हम हमेशा से हर प्रोग्राम में ये बात करते आए हैं और 70 सालों से ये बहस चल रही है कि गिलगित बल्तिस्तान को आईनी हैसियत कब मिलेगी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात थी जिसने सबसे ज़्यादा इस पर कहा कि जी हम पेशरफ्त करेंगे, प्रोग्रेस होगी। अभी गिलगित बल्तिस्तान में जो आईनी हैसियत का मामला था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस मामले को लेकर कहाँ तक पहुँची है? शुक्रिया काशिफ भाई आपका और सच टीवी का। जहाँ तक आपने आईनी हुकूक की बात की है, वाकई गिलगित बल्तिस्तान आईनी हुकूक से महरूम रहा और 72 सालों से जिस तरह से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने कुर्बानी दी थी, इतने बड़े स्ट्रेटेजिक एरिया को बग़ैर किसी बैरूनी इमदाद के आज़ाद करा के, बग़ैर किसी शर्त के पाकिस्तान में शामिल हुए अनकंडीशनली, और उनका रिवार्ड 72 सालों से महरूमी और आईनी हुकूक से महरूमी के अलावा उनको कुछ नहीं मिला, जिसकी वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा डीप फ्रस्ट्रेशन थी और हालात जो है वो काबू से बाहर हो रहे थे। और अल्लाह का शुक्र है कि देर आयत दुरुस्त आयत पाकिस्तानी हुक्मरानों को भी समझ आ गई कि ये इतना अहम इलाका है, इसको अगर हम मज़ीद हुकूक से महरूम रखेंगे तो इसके मनफी असरात जो है वो पूरे पाकिस्तान पे पड़ सकते हैं। क्योंकि आपका देखें, गिलगित बल्तिस्तान चाइना के साथ वाहिद लिंक है और पाकिस्तान का चाइना ही वाहिद दोस्त है। अगर आप इर्द गिर्द इनके हमसाया ममालिक देखें तो जिसके साथ पाकिस्तान के स्ट्रेटजिक और अच्छे ताल्लुकात हैं, और इस इलाके में किसी तरह की ऐसी इंसर्जेंसी या कोई ऐसी एंटी पाकिस्तान मूवमेंट जैसे दूसरे सूबों में चल रही है, पाकिस्तान मेरा नहीं ख्याल कि अफोर्ड कर सकता है। तो इसलिए ये जो इस वक्त जो हालात पैदा हो गए हैं, जैसे सी पैक है या दूसरे मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, उसकी वजह से इंटरनेशनल जो हमारे दुश्मन हैं, इंडिया आपको मालूम है कि उसकी नज़रें भी गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर हैं, और वो वहाँ पे साजिशें उन्होंने शुरू की। और साजिशें किस तरह से कि नौजवान नस्ल को उनके ये जो वीक पॉइंट है कि आपको हुकूक हासिल नहीं है, आप इतना अरसे से पाकिस्तान के अंदर आप बहैसियत सेकंड दर्जे के शहरी के ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इस तरह से उनको ख़राब करने की कोशिश की जा रही थी। और ज़ाहिर है वो अगर वहाँ पे हालात ख़राब हो गए तो ये जो सी पैक है या इतना बड़ा, जिससे आप कहते हैं कि पूरे रीजन की जो है ना वो किस्मत बदल जाएगी, वो ख़राब, क्योंकि आपके पास उसका मुतबादिल नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान के अलावा आपके पास मुतबादिल नहीं है। तो इसलिए पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं, ख़ास तौर पर इस्टेब्लिशमेंट, इनको समझ आ गई कि इन लोगों को हुकूक दिए बगैर ये प्रोजेक्ट कामयाब नहीं हो सकता। तो अल्लाह का फ़ज़ल है, अब ये जो आइनी हुकूक का मसला है ये तकरीबन हल होने जा रहा है। और इसमें काशिफ भाई मैं आपको ये बात खुल के बताता हूँ, किसी सियासी पार्टी का कोई किरदार नहीं है,
نہ پیپلز پارٹی، نہ مسلم لیگ نون اور نہ تحریک انصاف. ان کے اندر یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں یا جو پولیٹیکل جو گورنمنٹ بنتی ہے، ان کے اندر اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ یہ اتنے بڑے فیصلے جو ہے نا، اتنے بڑے فیصلے اپنے طور پہ کر سکیں. یہ لوگ نہیں کر سکتے. اگر یہ لوگ کر سکتے تو بٹو کر لیتا. بٹو جیسا پاورفل آدمی پرائم منسٹر آج تک نہیں گزرا، وہ نہیں کر سکا. اس کے بعد ڈکٹیٹرز آئے، وہ نہیں کر سکے. اور پھر نواز شریف، بے نظیر آئی، وہ نہیں کر سکے. میں تقریباً 94 سے میں پولیٹکس میں ہوں. بے نظیر کے ساتھ ہم نے اس بات پہ بات کی، نواز شریف کے ساتھ ہم نے کئی دفعہ اس پہ بات کی. آخر میں جا کے وہ گول مول کر دیتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے طور پر اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی کے بغیر اس طرح کے فیصلے نہیں کر سکتے ہیں پاکستان کے اندر. اور اس دفعہ اللہ کا فضل ہے اور سی پیک کی مہربانی ہے کہ گلگت بلتستان کے عوام کی آواز سنی جا رہی ہے، اور یہ مسئلہ جو ہے نا وہ حل ہونے جا رہا ہے. اس سے نہ صرف گلگت بلتستان کے عوام کی اشوئی ہوگی، بلکہ پاکستان کے مفاد میں ہے. پاکستان کا مستقبل جو ہے نا وہ گلگت بلتستان کے ساتھ وابستہ ہے. آپ نے خود اپنے اس میں انٹروڈکشن میں بتایا کہ سی پہ یہ جو ٹورزم ہے، ٹورزم سے آپ پورے پاکستان کو، آپ کے پاس کوئی ایسا پوٹینشل نہیں ہے سوائے ٹورزم کے. ٹھیک ہے، میں ذرا جمیل صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لوں، پھر ہم ٹورزم پر بھی بات کرتے ہیں. جمیل صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار میں رہی، اس کے بعد نون لیگ آئی اور پاکستان تحریک انصاف. آئینی حیثیت سب سے اہم مسئلہ رہا، اور اب جس طرح سے ڈاکٹر صاحب یہ بات کریں کہ یہ مسئلہ بہت جلد حل ہونے جا رہا ہے. ایک چیز ہمارے ناظرین کے لیے بھی واضح کیجیے گا، اور ہمیشہ جب بھی ہم بات کرتے ہیں آئینی حیثیت کی تو سوال یہ ملتا ہے آئینی حیثیت ملنے کے بعد کیا ہو جائے گا؟ کیا گلگت بلتستان زیادہ ترقی کرے گا؟ اقتدار میں تو یہی جماعتیں ہوں گی. آئینی حیثیت ملنے کے بعد گلگت بلتستان کو کیا کیا مفادات ملیں گے پھر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ. سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب ایگزیکٹلی کر رہے تھے کہ پیپلز پارٹی، جب سے پیپلز پارٹی آئی ہے گلگت بلتستان میں اکنامک ایکٹیویٹی بڑھی. ذوالفقار علی بھٹو صاحب اگر پولیٹیکل اصلاحات نہیں کرتے، اس سے پہلے گلگت بلتستان میں کچھ بھی نہیں تھا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ایک ٹریک میں ڈالا، اس سے لے کے آج تک اتنی اکنامک ایکٹیویٹی ہوتی ہے کہ پورے گلگت بلتستان جو ہے وہ ابھی ایک ہب بننے جا رہا ہے. لوگوں کا معیار زندگی بہتر ہے. آج سے 20 سال 30 سال پہلے دیکھے اور آج دیکھے تو بہت بہتری آئی ہے اکنامکلی. اب جب بات ہے آئینی حقوق کی تو یہ ٹریک بھی پیپلز پارٹی نے دیا تھا، اور 2009 میں آصف علی زرداری صاحب نے اس کو انتظامی صوبہ بنایا. اگر اس وقت یہ انتظامی صوبہ نہیں ہوتا تو آج ہم جو آج سیٹ اپ ہے اس کے لیے اسٹرگل کرتے. پیپلز پارٹی نے شروع سے، پیپلز پارٹی کا یہ نعرہ تھا کہ گلگت بلتستان کو 5واں آئینی صوبہ بنایا جائے، لیکن وہ نہیں بنا سکے. لیکن انتظامی صوبہ بنایا تو آج ریاست اس بات پہ آ گئی ہے. پیپلز پارٹی کے 2018 کے منشور میں پہلی دفعہ گلگت بلتستان کسی جماعت کے اور منشور میں مجھے دکھا دے، کسی کی منشور میں نہیں تھا. پیپلز پارٹی کے منشور میں تھا کہ ہم اقتدار میں آئیں گے تو گلگت بلتستان کو عبوری آئینی صوبہ بنائیں گے اس وقت. لیکن پیپلز پارٹی بدقسمتی سے نہیں آئی. اب پی ٹی آئی تو یہ کچھ دے ہی نہیں سکتی، نہ ان کے پاس اختیار ہے. عمران خان صاحب کے پاس آپ کو پتا ہے ہر دن یو ٹرن لیتا ہے. لیکن ابھی ریاست نے فیصلہ کیا، جیسے ڈاکٹر اقبال صاحب نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ، ہم اس کو کہتے ہیں کہ ریاست پیپلز پارٹی کے منشور کے مطابق آ گئی. آپ کو پتا ہے گلگت بلتستان کے الیکشن سے پہلے جی ایچ او میں گلگت بلتستان سر جمیل صاحب دیکھیں، اس بات سے تو ڈاکٹر صاحب نے بھی اگری کیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ یا تحریک انصاف آئینی حیثیت کا کریڈٹ تو کسی سیاسی جماعت کو جاتا ہی نہیں ہے. سیاسی جماعت میں تو اتنی سخت ہے ہی نہیں کہ وہ آئینی حیثیت دلوا سکے. لیکن میں سیاسی گفتگو سے ہٹ کر یقینی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی نے انتظامی طور پر بہتریاں لے کر آئی ہے، نون لیگ بھی لے کر آئی ہوگی، تحریک انصاف بھی لائے گی. لیکن میرا کویسچن یہ تھا کہ آئینی حیثیت مل جائے گی تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ نہیں، میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ آج انتظامی صوبہ جو بنایا ہے یہ پیپلز پارٹی نے بنایا ہے. اگر آج انتظامی صوبہ نہ ہوتا تو ہم اس سیٹ اپ کے لیے جدوجہد کرتے. اب ایک قدم آگے جانا ہے. صرف پارلیمنٹ میں نمائندگی نہیں ہے، باقی وہ اختیارات جو ایک صوبے کو ملتے ہیں وہ آج بھی ہے. اسمبلی ہے، سی ایم ہے، گورنر ہے، سارے اپنا پی ایس ٹی پی اے ڈی پی بنا سکتے ہیں.
تو یہ اختیارات تو پہلے سے، ابھی صرف ایک قدم آگے جانا ہے کہ پارلیمنٹ میں نمائندگی ملنی ہے اور سپریم کورٹ کا ایک جو ہے بینچ یہاں گلگت بلتستان میں، اس سے آگے آئینی حقوق ملے، اس سے آگے کیا اکنامک ایکٹیویٹی ہونی ہے یہ بتاتا ہوں میں۔ گلگت بلتستان اتنا بڑا پوٹینشل ہے، آپ نے ٹوریزم کی بات کی، ٹوریزم بہت بڑا پوٹینشل ہے۔ اس کے علاوہ ہائیڈل پاور پروجیکٹ تقریباً 50,000 میگا واٹ بجلی کی یہاں فیزیبلٹی پری فیزیبلٹی سرویس ہوئے، جس میں ایک پروجیکٹ پہ کام ہو رہا ہے دیامر بشا ڈیم، جس کی 4,500 کیپیسٹی ہے۔ اس سے بھی بڑا پروجیکٹ ہے بونجی ٹنل، جس کی پورے ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں سب سے بڑا پروجیکٹ ہے 7,500 میگا واٹ۔ اس طرح کے اتنے پروجیکٹ ہے۔ اگر بجلی ہماری ہائیڈل سب سے سستی بجلی ہے، اگر ہائیڈل بجلی پاور پروجیکٹ بنائے جائے، نہ صرف گلگت بلتستان نہ پاکستان بلکہ پورے ساؤتھ ایشیا، ایون ساؤتھ ایسٹ ایشیا کو ہم یہاں سے بجلی بھیج سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس نیچرل اور ریسورسز ہیں، مائنس ہیں، گولڈ ہے، یورینیم ہے، میلبوڈیم ہے، کاپر ہے، بہت سے ایسے دھات جو دنیا بھر میں نہیں ہے وہ گلگت بلتستان میں ہے۔ جب صوبہ بنے گا، یہاں لوگوں کی توجہ ہوگی، انویسٹمنٹ آئے گی، تو نہ صرف پاکستان بلکہ یہ پورے ریجنز کو گلگت بلتستان ایک جو ہے وہ بزنس ہب ہوگا۔ اوکے بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، واپس آنے کے بعد گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ آل رائٹ جی، ویلکم بیک۔ بریک کے بعد واپس آنے کا شکریہ۔ ڈاکٹر اقبال صاحب، جمیل احمد صاحب پروگرام میں میرے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، جس طرح سے جمیل صاحب نے بات کی، اس سے پہلے بھی ہم یہ گفتگو کرتے رہے ہیں کہ اتنا پوٹینشیل ہے گلگت بلتستان میں کہ وہاں سے پورے پاکستان کو کیا، جس طرح سے جمیل صاحب نے کہا، ساؤتھ ایشیا کو بجلی دی جا سکتی ہے۔ لیکن اگر میں اسی معاملے کو آئینی حیثیت سے ریلیٹ کروں تو کیا آئینی حیثیت ملنے کے باوجود اگر نہیں بھی ملتی تو اس سے پہلے جو جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں انہوں نے اس پوٹینشیل کیوں نہیں ریئلائز کیا؟ کیا آئینی حیثیت ملے گی تو ہی اس پوٹینشیل کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے؟ کاشف بھائی، یہ اس بات سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے کہ یہ جو پروجیکٹس ہیں، جیسے آپ جمیل صاحب نے کہا کہ 50,000 میگا واٹ بجلی ہم پیدا کر سکتے ہیں، پیدا کر کے آپ کیا کریں گے؟ آپ کس کو دے دیں گے؟ سوال تو یہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ پاکستان کے پاس آلریڈی اتنی ایکسیس ہے بجلی، تو اس کے لیے جب تک، اور پھر یہ ہے کہ آپ کے پاس جو منرلز کے اندر جو پوٹینشیل ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ دیامر بادشاہ ڈیم بنانے جا رہے تھے، آپ کو ورلڈ بینک نے لون نہیں دیا، قرضہ نہیں دیا۔ کیوں نہیں دیا؟ اس لیے نہیں دیا کہ انہوں نے کہا کہ یہ تو ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، ٹھیک ہے نا، جس کی وجہ سے وہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی تھی۔ میگا پروجیکٹس کے لیے پاکستان کو فورن انویسٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب تک فورن انویسٹمنٹ وہاں پہ نہیں آئے گا، یہ میگا پروجیکٹس وہاں پہ مٹیریلائز نہیں ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے ہم کہتے تھے کہ یہ آئینی حقوق کا مسئلہ حل کرو تاکہ آپ کو انٹرنیشنل فورم پہ امبیرسمنٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑے۔ سی پیک کے اندر یہی پروجیکٹس ہیں، بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں، ٹھیک ہے نا۔ کل اور بھی پروجیکٹ آئیں گے سی پیک کے تھرو۔ جب آئیں گے تو انڈیا چپ کر کے تو نہیں بیٹھا ہے، انڈیا فوراً ادھر پہنچ جاتا ہے۔ یہ تو ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، خود پاکستان نے اس کو ڈسپیوٹڈ ڈکلیئر کیا ہے، اور آپ کیسے یہاں پہ اتنے بڑے پروجیکٹس انٹرنیشنل جو آپ کے انویسٹر ہیں، تو یہ پاکستان کے لیے بڑے مشکلات تھے۔ اب یہ جو پاکستان کو، یہ جو گلگت بلتستان کو آئینی حقوق دیے جا رہے ہیں، وہ اس لیے دیے جا رہے ہیں کہ آپ کے یہ جو میگا پروجیکٹس ہیں یہ لیگلائز ہو جائیں گے۔ انٹرنیشنل فورم پہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ جو علاقے ہیں یہ پاکستان کا حصہ نہیں ہیں، یہ پاکستان کا حصہ ہیں، اور اس میں پاکستان جو ہے وہاں پہ انویسٹ کر سکتا ہے، وہاں بجلی پیدا کر کے وہ دوسرے ملکوں کو وہاں سے ایکسپورٹ کر سکتا ہے۔ منرلز کے اندر انویسٹر کو آپ لا کے وہاں لگا، ٹورزم کو آپ زیادہ سے زیادہ آپ پروموٹ کر سکتے ہیں، اور وہاں پہ یہ جو آپ کا دیامر بادشاہ ڈیم ہے، اس طرح کے اور بھی بڑے، جیسے جمیل صاحب نے ذکر کیا بونجی ٹنل کا بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اس طرح کے پروجیکٹ بنا سکتے ہیں۔ اس سے نہ صرف وہاں کے لوکل لوگوں کی اکانومی میں بڑا فرق آئے گا، پاکستان کے اندر جو ہے اس سے تبدیلی آئے گی، اور پھر پورے ساؤتھ، یہ جو ایشیا ہے، جو آپ کے ریجن ہے، یہاں پہ بہت بڑی جو ہے نا اس سے اکنامیکل ایکٹیویٹی شروع ہو جائے گی۔ اسی لیے یہ جو آپ پوچھ رہے تھے کہ آئینی حقوق کے بعد، کیا آئینی حقوق کے بعد
वैसे तो जो लोग समझते हैं कि आइनी हुकूक से शायद बहुत बड़ी एकदम से वो इकोनॉमिक वहाँ तब्दीली, ये नहीं होगा। वहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होगा कि आपको 3 सीटें असेंबली में मिल गई या 5 सीटें सेनेट के अंदर दे दी तो उससे एकदम से तब्दीली नहीं आएगी। लेकिन जो सबसे बड़ी तब्दीली जो आएगी, मैं जिसके लिए मैं स्ट्रेस करता हूँ, कई साल से मैं इसके ऊपर ज़ोर देता हूँ, मैं हुकूमत पाकिस्तान जहाँ जिस फोरम में मुझे मौका मिलता है मैं वहाँ पे बोलता हूँ, वो ये था कि जब ये हुकूक मिलेंगे हमें कौमी असम्बली के अंदर वो सीटें मिलेंगी। देखें, कौमी असम्बली में सीटें मिलने का क्या मतलब है? मतलब ये है कि आप बहैसियत पाकिस्तान के शहरी के इसके जो आइनी अदारे हैं, जहाँ पे फ़ैसला साज अदारे हैं, जहाँ पे बड़े बड़े फ़ैसले होते हैं, आप उनके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। आप इस मुल्क के पहले दर्जे के शहरी हैं। अगर नहीं करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप पहले दर्जे के शहरी नहीं हैं। ये एक वहाँ पे एक फ्रस्ट्रेशन थी, ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल के अंदर। मैं ख़ुद ये समझता था कि मैं एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर हूँ, मैं कौमी असम्बली का मेंबर क्यों नहीं बन सकता हूँ? यहाँ अनपढ़ किस्म के लोग अंदर कौमी असम्बली में बैठे होते हैं, और जबकि मैं इस असम्बली का मेंबर क्यों नहीं बन सकता हूँ? इसलिए कि मैं गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो ये एक हमारे दिल में एक फ्रस्ट्रेशन थी, जिसका हमारा दुश्मन जो है वो फ़ायदा उठा रहा था, इसको केश करा रहा था, इसको उसके ऊपर वो काम करता था। ये ख़त्म हो जाएगी, ये जो फ्रस्ट्रेशन है ये ख़त्म हो जाएगी। लोगों के अंदर जो एहसास से महरूमी है वहाँ पर कि हमें नज़रअंदाज किया जा रहा है, हमें हायर फोरम्स के अंदर हमारी नुमाइंदगी नहीं है, NFC में नहीं है, दूसरे जो हमारे जो मालियाती अदारे हैं उनमें हमारी नुमाइंदगी नहीं है। हम जाके इनसे छोटी छोटी बातों पर हम जाके फरियाद करते रहते हैं और कोई यहाँ पे सुनने वाला हमारी बात नहीं होता है। जब भी मैं 94 से इलेक्शन लड़ता हूँ, मेंबर रहा हूँ, जब भी प्रेशर आता था इनके ऊपर आइनी हुकूक के हवाले से, हम प्रेशर डालते, बाहर से आवाम जो है प्रेशर डालती, तो एक पैकेज लेकर आते थे कि हमने ये पैकेज दिया। फिर वो कुछ दिनों बाद, कुछ अरसे बाद पता चलता था कि ये तो पैकेज वैसे ही कुछ भी नहीं है, इसमें खामखा। फिर दूसरा पैकेज आता था, तीसरा पैकेज आता था, फिर आर्डर आना शुरू हो गए। तो इस तरह से कब तक रखेंगे? देखें, फाइनली आपने पाकिस्तान को डिसीजन लेना था कि इस इलाके को इंटीग्रेट करना था, इनको हुकूक देने थे, तो वो वक्त अब आ गया है और इंशाल्लाह इसके ऊपर बहुत जल्द मुझे लगता है कि अमल भी हो जाएगा। ठीक है जमील साहब, टूरिज्म की आप बात कर रहे थे ब्रेक से पहले। गिलगित बल्तिस्तान में एनर्जी के साथ साथ टूरिज्म का भी बड़ा पोटेंशियल है। टूरिज्म को किस तरह से बूस्ट किया जा सकता है गिलगित बल्तिस्तान में? देखिए जी, ये पीटीआई की हुकूमत, क्योंकि ये पाकिस्तान में भी आपको पता है मांगे तांगे की हुकूमत है गिलगित बल्तिस्तान में, तो ये जैसे इलेक्शन कराया गया, खसूसन हमारे गिलगित में रातों रात पोस्टल बैलेट पेपर डाल के, इजाफी फी डाल के इन्होंने कराया। अब केस अदालतों में है, ट्रिब्यूनल है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का यह हाल है कि वो ट्रिब्यूनल किसी से पूछ के बनाता है। तो आपने अभी अल्टीमेटम भी दिया इनको 25 अगस्त को कि ये हमें ट्रिब्यूनल दे दे, नहीं तो हम शायद, जैसे खान साहब ने रास्ता दिया है धरने का, एहतजाज का, हम एहतजाज और धरने पे भी जाएंगे। जहाँ तक इसकी बात है आपकी पोटेंशियल की टूरिज्म, इनका ये हाल है, खान साहब हर तकरीर में गिलगित बल्तिस्तान का जिक्र करता है, टूरिज्म का जिक्र करता है। पूरे पाकिस्तान में टूरिज्म को इंडस्ट्री डिक्लेयर की गई। गिलगित बल्तिस्तान बदकिस्मती से जहाँ टूरिज्म को इंडस्ट्री डिक्लेयर ही नहीं किया गया है। अगर टूरिज्म को इंडस्ट्री डिक्लेयर कर लेते तो आज बहुत से इंटरनेशनल इदारे, होटल, 7 स्टार होटल, 3 स्टार, 4 स्टार होटल से यहाँ बनते। यहाँ सिर्फ बात करते हैं, लोगों ने अपने जितने वसाइल है उसके मुताबिक यहाँ कुछ होटल्स बने हैं, कुछ टूरिस्ट रिजॉर्ट्स है। गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी इनिशिएटिव नहीं है। अब आपके फोरम से मेरा मुतालबा है इनको, सबसे पहले अगर टूरिज्म को बूस्ट करना चाहते हैं तो पहला काम यह करें कि गिलगित बल्तिस्तान के टूरिज्म को टूरिज्म इंडस्ट्री का दर्जा दे दे, और वो मराहत जो टूरिज्म इंडस्ट्री को पूरे पाकिस्तान में, दुनिया में मिलती है, वो यहाँ जब तक नहीं देंगे, यहाँ टूरिज्म बूस्ट नहीं होगा। कितना एक आम आदमी यानी वो इन्वेस्ट कर सकता है, कितनी उसके पास कैपेसिटी है? जब तक गवर्नमेंट की मदद नहीं होगी ये टूरिज्म का आगे जा ही नहीं सकता है। तो इसलिए जहाँ अभी एयरपोर्ट बनने, अभी हमारा एक ही स्कर्दू एयरपोर्ट है जिसमें बड़ा जो है वो बोइंग और जो जहाज लैंड कर सकता है, बाकी और
किसी डिस्ट्रिक्ट में, गिलगित में छोटा एक एयरपोर्ट है जहाँ एटीआर आ सकता है। तो टूरिज्म को जब तक इंडस्ट्री नहीं बनाएंगे, इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, ये बूस्टी कर ही नहीं सकता है। अभी तो अल्लाह के फजल से गिलगित बल्तिस्तान में जौन से, पंजाब से, सिंध से, अब आप बिल्कुल अहम पॉइंट उठा रहे हैं कि टूरिज्म को जो है वो इंडस्ट्री का दर्जा जब तक नहीं दिया जाता तब तक जो है टूरिज्म तरक्की नहीं कर सकता। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए। ऑलरेडी वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। डॉक्टर साहब, टूरिज्म के हवाले से हम हमेशा से बात करते हैं और आपका काफ़ी अच्छी ऑब्जर्वेशन भी रही है। आप दीगर कंट्रीज़ में गए हैं, आपने पहले भी काफ़ी एक्सपीरियंसेस शेयर किए हैं। जिस तरह से जमील साहब ने कहा कि टूरिज्म को इंडस्ट्री का दर्जा देना ज़रूरी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तो हम बात करते हैं, लेकिन इससे पहले जो भी हुकूमतें आई हैं वहाँ पर उन्होंने टूरिज्म को इंडस्ट्री का दर्जा क्यों नहीं दिया? देखिए काशिफ भाई, ये जो बातें अक्सर जो लोग करते हैं, टूरिज़म को आप इंडस्ट्री का दर्जा दे दें, टूरिज़म को आप होटल बनाएं और टूरिज़म के लिए, ये सब अपनी जगह, ये ठीक है। टूरिज़म के लिए ये आप ये सारे काम आपको करने पड़ते हैं, लेकिन एक चीज़ जिसको लोग मिस करते हैं वो ये है कि मैं मलेशिया में 15 साल मैंने वहाँ ज़िंदगी गुजारी है। मैंने वहाँ पर स्टडी किया, मैंने पढ़ा उनका कि वहाँ पर टूरिज़म कैसे डेवलप हो गई। अभी आप जाएं मलेशिया तो वहाँ पे आपको ऐसा लगेगा कि ये कोई यूरोपियन कंट्री है। सबसे इस्लामी ममालिक में सबसे पीसफुल और डेवलप कंट्री है। वो 2021 में ऑफिशियली पहला इस्लामी मुल्क है जो ऑफिशियली डेवलप्ड नेशंस यानी तरक्की याफ्ता ममालिक के सफ़ में शामिल हो रहा है, जबकि आपके इतने अरब ममालिक हैं जो तेल की दौलत से मालामाल हैं, वो लोग डेवलप नेशंस में नहीं शामिल हो सकते हैं। मलेशिया हो गया। क्यों हो गया? वो इसलिए हो गया कि महातिर मोहम्मद जब आज से 50-55 साल पहले वो इक़्तिदार में आया तो उसने देखा कि वहाँ पर टूरिज़म का बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। मलेशिया कोई अमीर मुल्क नहीं था, गरीब मुल्क था। जैसे पाकिस्तान इस वक्त है, 15-20 बिलियन उनके वो फॉरेन रिज़र्व होते थे, आज तो 200-300 की बात करते हैं। तो उस वक़्त उसने क्या किया, उसने टूरिज़म को डेवलप करने के लिए इन्वायरमेंट डेवलप किया। इन्वायरमेंट उनका जो माहौल है वो क्या होता है, देखें टूरिज़म डोमेस्टिक जो आपके लोकल टूरिस्ट हैं इनसे आपको कुछ नहीं। वो तो पंजाब से एक आदमी पैसा उठा के ला के गिलगित में खर्च करता है, लाहौर से या उधर से पेशावर से, वो तो आपका अपना पैसा है। बात ये होती है कि आपने पैसा लाना है बाहर के मुल्कों से, ठीक है। बाहर के मुल्कों से जब पैसा आएगा आपके मुल्क में, आपके अंदर प्रॉस्पेरिटी आएगी मुल्क के अंदर। बाहर से कैसे आएगा? टूरिस्ट आएंगे। टूरिस्ट जब आता है $1000 तो एक टूरिस्ट खर्च करेगा यूरोप से जब आएगा, तो वो किसके जेब में जाएगा? लोकल लोगों के जेब में जाएगा। और पैसा किसके पास है? ये एक हकीकत है कि पैसा यूरोप में है, पैसा अमेरिका में है। बाकी आपके ये जो ममालिक हैं इनके पास पैसा नहीं है। यहाँ से टूरिस्ट आएगा तो भी वो क्या खर्च करेगा? चाइना के पास अभी पैसा आ गया, चाइना को अलाउ करें, लेकिन उसके लिए आपको माहौल। महातिर मोहम्मद ने क्या किया, मलेशिया एक इस्लामी मुल्क है, ठीक है ना, अच्छे मुसलमान हैं। वहाँ पे मैंने देखा है कि नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, सौ मसलात के पाबंद हैं, झूठ इतना ज़्यादा नहीं बोलते हैं, कम बोलते हैं। बहुत सारी उनके अंदर खूबियाँ हैं जो हमारे अंदर नहीं हैं। उसने कहा कि जो टूरिस्ट आता है, यूरोप से आता है, अमेरिका से आता है, वो नॉन मुस्लिम हैं, उनके लिए आज़ादी है। एक मिनट है, क्विकली वाइंड अप कीजिएगा डॉक्टर साहब। हाँ, मैं वाइंड अप। तो उसने कहा कि इनको बिल्कुल हम आज़ादी देते हैं टूरिस्ट को, इनके ऊपर कोई पाबंदी नहीं कि आप ये कपड़े पहनो, ये खाओ, ये पियो, ये नहीं। उनको बिल्कुल उन्होंने आज़ाद जैसा माहौल है वो हाँ माहौल दे दिया टूरिस्ट। और टूरिस्ट जाता भी इसीलिए है कि उनको सस्ता पड़ता है, वहाँ जाके खा पी के वो थोड़ा सा अपने लिए इंजॉयमेंट करता है और रिलैक्स हो जाता है। इसीलिए यूरोप से टूरिस्ट। तुर्की में किस तरह तरक्की हो? इसी तरीके से। तुर्की मुसलमान मुल्क नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ सबसे पहले आपको इन्वायरमेंट देने की जरूरत है। इसी पर मैं जमील साहब से कमेंट। जमील साहब, मेरे पास 2 मिनट है। जिस तरह से डॉक्टर साहब ने कहा कि टूरिज्म के लिए टूरिस्ट फ्रेंडली माहौल देना बहुत ज्यादा जरूरी है, हुकूमत को माहौल बदलने के लिए क्या इकदाम करने चाहिए, आपको क्या लगता है? वो डॉक्टर साहब सही फरमा रहे हैं। वो मलेशिया है, पाकिस्तान में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने वो अमेरिकन किसी चैनल को इंटरव्यू देते हुए क्या कहा
اگر وہ انوائرمنٹ یہاں لائے تو ہمارے پرائم منسٹر کی تقریر سنتے ہیں، اس کے بعد میں آگے کیا کہوں؟ ایک یہ بات ہے، دوسرا بالکل ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، اس کے علاوہ بھی انوائرمنٹ کے علاوہ بھی ہمیں اٹریکشن چاہیے ٹورسٹ کو، یہاں امن قائم کرنا ہے۔ اللہ کے فضل سے ہمارے گلگت بلتستان میں پچھلے 10 سال سے یہاں امن قائم ہے، اس لیے پورے پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں۔ اب اس کو ڈائیورٹ کرنا ہے انٹرنیشنل ٹوریزم میں۔ چائنا ہمارے ساتھ ہے، پورے سال میں صرف یہ شنکیانگ پروونس میں انٹرنل چائنا سے تقریباً کروڑوں لوگ آتے ہیں۔ ہم 1% بھی اس میں گلگت بلتستان میں لائے تو گلگت بلتستان کی اکانومی پتہ نہیں کہاں بوسٹ کر جائے گی۔ تو جو دن کی ضرورت ہے ٹوریزم گلگت بلتستان میں، اس کو انڈسٹری بنائے، یہاں انویسٹمنٹ لائے، یہاں ہوٹل بھی ہے، پورٹر ہے، یہ گاڑیوں کے لوگ ٹھیک ہے، کو تھوڑا سا بوسٹ کرے، ان کو آگے لے جائے، ان کو تھوڑے سافٹ لونز دے دے تاکہ یہ لوگ یہاں انویسٹمنٹ کرے اور یہاں کی اوکے تھینک یو ویری مچ جمیل احمد صاحب، سابق ڈپٹی اسپیکر ہیں، سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کے۔ آپ کا بھی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ پروگرام میں ٹائم دینے کے لیے۔ گلگت بلتستان کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ گلگت بلتستان کو آئینی حیثیت ملے، آئینی حقوق ملیں گے تو اس کے بعد وہاں پر جو پروجیکٹ ہیں وہ بہتر طریقے سے، اور فارن انویسٹر جو ہے وہ گلگت بلتستان آ سکے گا، اور ٹورزم کے لیے ٹورسٹ فرینڈلی ماحول ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔